बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ज़मानत मिलने के बाद बुशरा बीबी इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी साहिबा को जेल से रिहा कर दिया गया। अब इस रिहाई को एक डील का नतीजा करार दिया जा रहा है और कहा जा रहा है कि जी डील ये हुई है कि बुशरा बीबी जेल से आकर तहरीक इंसाफ की क़यादत करेंगी और बहुत खामोशी के साथ सियासत करेंगी। और चूंकि इमरान खान साहब के हवाले से खबरें आ रही थी कि जी इमरान खान साहब को मार्च में रिलीज़ कर दिया जाएगा, ये खबरों में किस हद तक हकीकत है इसके ऊपर बात करूंगा। दूसरा मामला ये है कि बुशरा बीबी साहिबा का मुस्तकबिल क्या इमरान खान साहब से जुड़ा हुआ है या वो इमरान खान के बगैर तहरीक इंसाफ की क़यादत करने में कामयाब हो जाएंगी या वो उस तरह से इमरान खान साहब की तरह का नैरेटिव दे सकती हैं तहरीक इंसाफ के कारकुनों को। ये बहुत अहम सवाल हैं, ये बड़े पेचीदा सवालात हैं जिसका जवाब हर तहरीक इंसाफ का कारकुन अपनी सीनियर क़यादत से मांग रहा है। अब बुशरा बीबी साहिबा की ज़मानत हो गई, उनको तोशाखाना केस में गिरफ्तार किया गया था, फिर बाद में उनको तोशाखाना 2 केस में गिरफ्तार किया गया। 9 माह वो जेल में रही हैं, 9 माह वो जेल में रही हैं। जनवरी में उनको गिरफ्तार किया गया, 9 माह का अरसा उन्होंने जेल में गुजारा है, मतलब समझ लें कि आप साल ही गुजारा है। अब बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर जो इल्ज़ाम था वो तोशाखाना केस में, जो आपको पता है कि जिस तरह से उनको गिरफ्तार किया गया, फिर उनके ऊपर जो तोशाखाना में तहाइफ से मुतल्लिक इल्ज़ाम थे वो। अब कुछ लोगों का ये भी कहना है, ये मैं नहीं बात कर रहा, कुछ लोगों का कहना है कि बुशरा बीबी साहिबा जो हैं उनको जी अगर ज़मानत मिल जाती है तो हो सकता है नैब उनको अलकादी ट्रस्ट केस में गिरफ्तार कर ले। ये भी है ना, अलकादी ट्रस्ट केस जो है उसमें दरअसल इल्ज़ाम क्या है कि ज़मीन बुशरा बीबी के नाम है और फिर उसके डॉक्यूमेंट्स में जो घपला हुआ, फिर जिस तरह से उसका फ्रॉड के तौर पर जिस तरह से तैयार किया गया, और फिर उसमें इमरान खान साहब का क्या किरदार है, मलिक रियाज साहब का क्या किरदार है। लेकिन चूंकि मलिक रियाज पाकिस्तान के एक बड़े बिजनेस टाइकॉन भी हैं और चूंकि मलिक रियाज साहब की आपको पता है कि कहानी आई थी जब पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी का बेटा अरसलान इफ्तिखार मलिक रियाज का बिजनेस पार्टनर था और दोनों कारोबार करते थे साथ। तो जब मलिक रियाज के साथ अरसलान इफ्तिखार का करप्शन स्कैंडल निकला तो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब जो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उन्होंने जब देखा कि मेरे बेटे का मामला आया तो उन्होंने इस केस को ही दबा दिया, इस केस को ही दबा दिया। तो मलिक रियाज साहब जो है उनको सुरखरू होना पड़ा इसी केस में। हालांकि मलिक रियाज साहब उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश हुए थे और अरसलान इफ्तिखार साहब जो है उनको क्लीन चिट मिल गई क्योंकि उसका बाप चीफ जस्टिस था। तो सर इफ्तिखार चौधरी साहब का तो जो खमियाजा पार्लियामेंट ने भुगता वो तो बाद में पता चला ना कि एक ऐसे शख्स को हमने बहाल करवाया जिस शख्स ने पार्लियामान की बेतौकीरी की, जिसने पार्लियामेंट को रबर स्टैंप बनाया, जिसने एक मुंतखब वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को सिर्फ स्विस हकाम को लेटर ना लिखने की बुनियाद पर नाअहल करार दे दिया और इतना बड़ा ब्लंडर किया कि पाकिस्तान की मुंतखब जो जमहूरी हुकूमत थी उसके ऊपर एक मोहर लगा दी और उसके ऊपर रबर स्टैंप की तरह लगाकर उसकी बेतौकीरी करके उसको साइडलाइन कर दिया। यही काम करते थे ना हमारे पहले चीफ जस्टिस साहिबान, जो इससे पहले इफ्तिखार चौधरी की ये रेत चली हुई थी। इफ्तिखार चौधरी के बाद फिर वो लोग आए साकिब निसार ज़दा पॉलिटिकल जजेस, जिसके बारे में जावेद हाशमी ने बताया था। जब वो 2014 के धरनों के दौरान जावेद हाशमी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने बताया, वो बता रहे थे कि इमरान खान मुझे कहता है कि आने वाले जजेस हमारे हैं। तो सर इमरान खान एम ही नहीं ये बातें कर रहा था, इसका मतलब वो हवा में तीर तो नहीं मार रहे थे जावेद हाशमी। अच्छा अब खैर कम टू द पॉइंट के बुशरा बीबी साहिबा जो हैं उनके बारे में बहुत से तहरीक इंसाफ के लोग ये बात कर, और यार बुशरा ने तो कोई करप्शन की थी कोई नहीं सी, बुशरा के ऊपर तो इल्ज़ाम ही कोई नहीं था। अच्छा ये तोशाखाना केस मैंने बनाया था, ये तोशाखाना के डॉक्यूमेंट्स मैं अदालत में लेकर गया था, क्या ये तोशाखाना केस जो है इसमें करप्शन साबित नहीं हुई? सर जब प्रोसिक्यूशन कमज़ोर हो तो शक का फ़ायदा मुलज़म को जाता है और कानून में देख लें, कानून में जब प्रोसिक्यूशन कमजोर होगी तो शक का फायदा ऑलरेडी मुलजम को जाएगा और जब आपकी इतनी वीक प्रोसिक्यूशन होगी तो फिर जब जज के सामने प्रोसिक्यूशन जो है वो इतनी कमजोर होगी तो फिर जज जमानत देने पर ये मजबूर होगा ना। तो हम तो नहीं कहते, हम इसको डील कह रहे हैं जी, ये डील का नतीजा है या बुशरा बीबी डील के तहत जेल से आई हैं या उनको रिलीज कर दिया गया डील के तहत। अच्छा अब इसका मुस्तकबिल का तो कोई फैसला नहीं कर सकता और मुस्तकबिल और हाल का तो किसी को कोई पता नहीं कि कल को बुशरा बीबी साहिबा को तोशाखाना केस के बाद उनको
القادری ٹرسٹ کیس میں گرفتار کر لیا جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے، غالب امکان ہے۔ اور آج جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی تحریک انصاف کی نئی چیئرمین ہوں گی، تو سر میں نہیں سمجھتا۔ اچھا میں کیوں نہیں سمجھتا؟ میں اس لیے نہیں سمجھتا کہ تحریک انصاف جو ہے اس کی موجودہ قیادت اب عمران خان کے اس نیریٹو کو ماننے سے صاف انکاری ہے۔ جو فوج مخالف نیریٹو ہے اس میں آپ دیکھ لیں کہ علی امین گنڈا پور، اس میں دیکھ لیں بیرسٹر گوہر، اس میں دیکھ لیں کہ ان کی سینئر ٹاپ لیڈرشپ میں عمر ایوب، کیا یہ لوگ فوج کے خلاف جا سکتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا جا سکتے ہیں۔ یہ اس پیک لیول پر جا ہی نہیں سکتے جس کا آپ تصور کر رہے ہیں، یہ جس کا تحریک انصاف کا ایک عام کارکن یا اس کا عام رکن تصور کر رہا ہو کہ یہ فوج کے خلاف جائیں، کوئی نیریٹو بنائیں۔ اور نیریٹو بنانا اتنا آسان نہیں ہوتا بھائی۔ نیریٹو بنانے کے لیے آپ کو پاپولر کراؤڈ پلر ہونا پڑتا ہے، آپ کے پاس بھٹو جیسا نیریٹو ہونا چاہیے، اس جیسا ویژن ہونا چاہیے، اس جیسی آئیڈیالوجی ہونی چاہیے، اس جیسا پرنسپل ہونا چاہیے، تو آپ سیاست بھی کریں۔ اب عمران خان صاحب اگر جیل میں بیٹھ کے کہیں کہ آرمی کو میں للکار دیتا ہوں، اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو للکارنا اتنا ہی آسان ہے جس طرح بھٹو نے للکارا تھا، تو سر پھر پاکستان کے منتخب وزرائے اعظم کا جو حال ہوا وہ سب نے دیکھا، وہ سب نے دیکھا۔ کیا عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اتنا ہی آسان ہے کہ فوج کو للکار کے اور پاکستان کی عوام کو سڑکوں پر نکال دیا جائے اور ٹرکی جیسا ایک انقلاب آ جائے اور عوام جو ہے اس انقلاب میں ایک کلیدی کردار ادا کرے اور میں جیل سے باہر آ جاؤں اور میں پھر وزیر اعظم پاکستان بن جاؤں؟ خواب دیکھنے پر کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ بشرا بی بی صاحبہ اگر تحریک انصاف کی موجودہ قیادت کو وہ ریپرزینٹ کرتی ہیں تو وہ فوج مخالف بیانیاں اپنائیں گی۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ سر اگر تو وہ ڈیل کے تحت آ رہی ہیں تو پھر وہ خاموشی سے سیاست کریں گی، لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان صاحب آ رہے ہیں اس کے بعد، تو میں نہیں سمجھتا، کیونکہ عمران خان صاحب کا راستہ مکمل طور پر بند ہے، ابھی تک تو بند ہے، کیونکہ ان کے آپ کوئی پچھلے دنوں کے بیانات نکال کر دیکھ لیں جس میں وہ حکومت کو تو ٹارگٹ کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن اداروں کو، انسٹیٹیوشنز کو بھی ٹارگٹ کرتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ تھرڈ امپائر اس حکومت کے ساتھ ہیں۔ تو تھرڈ امپائر وہ کس کو کہہ رہے ہوتے ہیں؟ اداروں کو ہی کہتے ہیں نا۔ اداروں کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں، اداروں کی حیثیت کو، ثانوی حیثیت کو چیلنج کرتے ہیں، اداروں کی ثانوی حیثیت کو، اس کی کریڈیبلٹی کو خراب کرتے ہیں، تو پھر وہ یہ بھی کہیں کہ جی ادارے ایسے تھے، ادارے ایسے تھے۔ تو سر اس طرح سے سیاست نہیں چلتی۔ سیاست اصول کا نام ہے، سیاست جو ہے وہ اس طرح سے سیاست جو ہے وہ اصولوں اور ضابطوں کے بغیر نہیں چل سکتی جس طرح عمران خان چلانا چاہ رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بشرا بی بی بے شک ہو سکتا ہے وہ اس ڈیل کے تحت آئی ہوں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب کو جیل سے ریلیز کر دیا جائے اور ان کو بھی کہا جائے کہ جی یہ بھی سیاست کر لیں۔ عمران خان صاحب کو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ مارچ تک، مڈ آف مارچ یا سٹارٹ آف اپریل ان کو ریلیز کر دیا جائے گا، تو سر یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ اگر کسی نے اپنے دماغ میں یہ ڈالی ہے تو اس نے غلط کیا، یہ میں سمجھتا ہوں۔ باقی بشرا بی بی صاحبہ کا مستقبل کیا ہے یہ آنے والا وقت بتا دے گا۔ انسٹیٹیوشنز اپنی جگہ پر کھڑے ہیں، ادارے اپنی جگہ پر کھڑے ہیں، لیکن ایک چیز ہے کہ عمران خان صاحب کا اقتدار سے راستہ ہمیشہ کے لیے صاف ہو گیا۔ اب وہ پاکستان کے اداروں کو، مقتدرہ کو قابل قبول نہیں ہے۔ یہ بات میری لکھ لیں، یہ میں بات آپ کو 1.5 سال سے کہہ رہا ہوں، لیکن آج بھی ہمارے تحریک انصاف کے کچھ دوست جو ہیں وہ ویلاگز کرتے ہوئے وہ تھمبنیل لگاتے ہیں، عمران خان وزیر اعظم، آرمی چیف آصف غفور، چیف جسٹس منصور علی شاہ۔ میں یہ بات کروں گا کہ خواب دیکھنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے، ایک دفعہ نہیں 1000 دفعہ دیکھیں، میں آپ کو نہیں روکوں گا۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔